मशहूर ग्रीक फलसफी जिसका नाम अरिस्टोटल था, उन्होंने कहा था कि इंसान एक समाजी हैवान है, यानी मैन इज अ सोशल एनिमल। इंसान तन्हाई में वक़्त नहीं गुजार सकता। मुकम्मल तौर पर उसको तन्हा फर्द तस्वर करना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल है। इंसान अपने दिन का आगाज़ एक ग्रुप के रुकन, एक मेंबर की हैसियत से करता है, और ये ग्रुप खानदान ही है। कदीम हो या जदीद, कोई भी मुआशरा फैमिली के बगैर नहीं होता। फैमिली में वक़्त के साथ साथ बहुत सारी तब्दीलियां आई हैं। जैसे बर्गर्स एंड लोग बोलते हैं, फ्रॉम हार्ड एंड फास्ट सोशल स्ट्रक्चर आर इंस्टीट्यूशन एंड बिकमिंग फ्लेक्सिबल रिलेशनशिप। फैमिली एक यूनिक इदारा है जिसका कोई नैमुल बदल नहीं है। ये समाजी तंजीम यानी सोशल ऑर्गेनाइजेशन की बुनियादी इकाई है, बेसिक यूनिट है। खानदान यानी फैमिली तमाम सोशल स्ट्रक्चर का मरकज समझा जाता है। इसका पर्सनालिटी डेवलपमेंट और सोशलाइजेशन में बहुत अहम किरदार है। लफ्ज फैमिली रोमन वर्ड फैमुलस से निकला है, जिसका मतलब होता है सर्वेंट। कदीम रूमी मुआशरे में यह लफ्ज सिर्फ वालिदैन या बच्चों के लिए नहीं बल्कि ऐसे पूरे घराने के लिए इस्तेमाल होता था जिसमें खानदान के अफराद, खादिम, गुलाम, ज़ेर कफालत लोग शामिल होते थे। डेफिनेशन ऑफ फैमिली, मेक एंड यंग कहते हैं कि द फैमिली इज द बेसिक प्राइमरी ग्रुप एंड नेचुरल मैट्रिक्स ऑफ पर्सनैलिटी, यानी खानदान इंसान का पहला और बुनियादी ग्रोह है। इंसान की शख्सियत की तश्कील ही सबसे पहले खानदान में हुई है। फिर हॉर्टन एंड हॉर्न कहते हैं कि अ सोशल ग्रुप इन विच सोशल रिलेशनशिप्स आर रेगुलेटेड बाय सेक्सुअल रिलेशनशिप, रिप्रोडक्शन एंड चाइल्ड रियरिंग। खानदान एक समाजी ग्रोह है जिसमें अज़दवाजी ताल्लुक, बच्चों की पैदाइश और इनकी परवरिश व तरबियत शामिल होती है। मैक्लिवर फीचर्स ऑफ फैमिली, यानी मैक्लिवर के मुताबिक फैमिली के क्या फीचर्स होते हैं। नंबर एक, इसमें यूनिवर्सैलिटी होती है, यानी खानदान हर मुआशरे और सकाफत में पाया जाता है, ये तो आम बात है। फिर इमोशनल बेसिस, खानदान मोहब्बत, प्यार, एतमाद और बाहमी ताउन पर कायम होता है। फिर लिमिटेड साइज, खानदान एक छोटा ग्रुप होता है जिसके अफराद एक दूसरे के करीब और ज़ाती ताल्लुक रखते हैं। फिर न्यूक्लियर पोजीशन इन सोशल स्ट्रक्चर, खानदान मुआशरे की बुनियादी इकाई है, दैट इज द बेसिक यूनिट, और बच्चे को मुआशरे के लिए ये खानदान जो है तैयार करता है। रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ मेंबर्स, खानदान के अफराद एक दूसरे की मदद करते हैं और अपनी जिम्मेदारियां पूरी करते हैं। मतलब कि खानदान में हर फर्द की अपनी जिम्मेदारियां होती हैं। फिर इसके बाद है फॉर्मेटिव इन्फ्लुएंस, यानी खानदान बच्चे की इब्तिदाई तरबियत, शख्सियत साजी और किरदार की तश्कील करता है। इसके अलावा सोशल रेगुलेशन है, खानदान के अफराद समाजी उसूलों, रिवायात और कवानीन की पाबंदी करते हैं। आपने देखे होंगे बड़े बड़े खानदान, जैसे पुराने जागीरदारों के खानदान या खानों के खानदान, उन खानदानों के अपने उसूल और कवानीन होते थे, और उन कवानीन से अगर कोई हट कर कुछ करता तो फिर उनको सजा भी दी जाती थी। परसिस्टेंस एंड चेंज, खानदान एक इदारे के तौर पर कायम रहता है, लेकिन इसकी साख्त, साइज और अफराद वक़्त के साथ बदल सकते। अब हम समझते हैं कि खानदानों की क्लासिफिकेशन कैसे हुई है। सबसे पहले साइज और स्ट्रक्चर की बुनियाद पर खानदान की तकसीम।
خاندان یعنی فیملیز جو ہیں وہ اس بنیاد پر تقسیم ہوتے ہیں کہ ان میں کتنے افراد رہتے ہیں اور وہ کیسے آرگنائزڈ ہیں. تو اس کو ہم عام طور پر بولتے ہیں کلاسیفیکیشن بیسڈ آن سائز اینڈ اسٹرکچر. سب سے پہلے اس میں ہے نیوکلیئر فیملی، ایک مختصر خاندان. نیوکلیئر فیملی جو ہے یہ ہسبینڈ، وائف اور ان کے ان میریڈ بچوں کے اوپر منحصر ہوتی ہے، اور یہ عموماً ایک چھوٹی فیملی ہوتی ہے جس میں ہسبینڈ، وائف اور ان کے بچے جنہوں نے ابھی شادی نہیں کی وہ ایک الگ گھر میں رہتے ہیں. پھر مرڈاکس نے نیوکلیئر فیملی کے مزید 2 اقسام بتائیں. اس میں سب سے پہلا ہے فیملی آف اورینٹیشن اور دوسرا جو ہے وہ ہے فیملی آف پروکریشن. ٹھیک ہے، سب سے پہلے ہم پڑھتے ہیں کہ فیملی آف اورینٹیشن کیا ہے. یہ ایک ایسی فیملی ہے جس میں ایک شخص پیدا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ اس میں بڑھتا ہے، گرو اپ اس کی ہوتی ہے، اور وہ وہاں پہ سوشل بیہیویئر سیکھتا ہے. ٹھیک ہے، جیسے مثلا احمد جو ہے وہ اپنے والدین، بھائی اور بہن کے ساتھ اس کی پیدائش ہوتی ہے اور پھر انہی کے ساتھ انہوں نے پرورش پائی، اور یہ احمد کا خاندان. فیملی آف پروکریشن کیا ہے؟ یہ وہ فیملی ہے جو ایک شخص شادی کے بعد بناتا ہے. ٹھیک ہے، اور یہ منحصر ہوتا ہے ہسبینڈ کے اوپر، بچوں کے اوپر ان کے، اور پھر اس کے وائف کے اوپر. جیسے فار ایگزامپل میں کہتا ہوں کہ احمد نے سارا سے شادی کی اور پھر ان کے 2 بچے پیدا ہوئے. ٹھیک ہے، تو ایسے ان کی فیملی آف پروکریشن نے جنم لیا. پھر اس کے بعد ہے جوائنٹ اور ایکسٹینڈڈ فیملی، مشترکہ یا وسیع خاندان. جوائنٹ یا ایکسٹینڈڈ فیملی ایک بہت بڑی فیملی ہوتی ہے جو اکثر بہت سارے نیوکلیئر فیملیز پہ مشتمل ہوتی ہے، اور کہا جاتا ہے کہ اس میں تقریباً 3 یا اس سے بھی زیادہ جنریشنز جو ہے وہ شامل ہوتے ہیں، سچ ایز گرینڈ پا یعنی گرینڈ پیرنٹس، ٹھیک ہے، دادا دادی وغیرہ، پیرنٹس، پھر ان کے بچے، پھر ڈاٹر ان لا، اور اس کے علاوہ گرینڈ چلڈرنس. ٹھیک ہے، ہم خاندان کو شادیوں کے پریکٹس کے اوپر تقسیم کرتے ہیں. ٹھیک ہے، کلاسیفیکیشن بیسڈ آن میرج پریکٹسز. ٹھیک ہے، اس میں سب سے پہلا ہے مونوگیمس فیملی. مونوگیمس فیملی ایک شوہر یعنی ہسبینڈ اور اس کی وائف کے اوپر، ایک وائف کے اوپر وہ مشتمل ہے. مطلب کہ a person has only one spouse at a time. ٹھیک ہے، میاں بیوی جو ہم جسے کہتے ہیں نا، ایک میاں اور ایک بیوی. ٹھیک ہے، پولیگیمس. پولیگیمس فیملی وہ خاندان ہوتا ہے جس میں ایک شخص کی بہت ساری شریک حیات ہو. ٹھیک ہے، مطلب کہ ایک سے زیادہ شریک حیات ہو. ٹھیک ہے، تو اس کو ہم بولتے ہیں پولیگیمس فیملی. ٹھیک ہے، پولیگیمی جو ہے، پولیگیمی کے پھر مزید 2 تعداد ہیں جس میں ایک پولی اینڈری ہے اور دوسرا پولی گائنی ہے. اگر ہم پولی گائنی کی بات کریں نا تو اس میں ایک مرد جو ہوتا ہے وہ 2 یا 2 سے زیادہ عورتوں سے شادی کرتا ہے، جبکہ پولی اینڈری میں ایک عورت 2 یا 2 مردوں سے زیادہ سے شادی کرتی ہے. تبت چائنی سائٹ پہ ایسے رواج آج بھی موجود ہیں جس میں ایک عورت جو ہے وہ کئی مردوں سے شادی کرتی. پھر اس کے بعد ہے انڈوگیمی اور ایکزوگیمی یا ایکزوگیمس فیملی. انڈوگیمس فیملی یہ ہوتی ہے جس میں لوگ جو ہے وہ اپنے ریس، اپنے خاندان کے اندر شادیاں کرتے ہیں. زیادہ تر جو ریجڈ فیملی ہوتے ہیں جس میں ریجڈ سٹرکچر ہوتا ہے وہاں پہ زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ خاندان کے اندر ہی شادیاں کرتے ہیں. جیسے جاگیردار خاندان ہو گئے ان میں سے زیادہ یہ پائے جاتے ہیں. اس کے علاوہ ایکسوگیمس فیملی جو ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ خاندان کے باہر شادیاں کرتے ہیں. آج کل بہت زیادہ مشہور ہیں. اکثر لوگ جو ہے وہ انٹرنیٹ کے تھرو لوگوں کے ساتھ کنیکشن بناتے ہیں پھر ان کے ساتھ شادیاں کرتے ہیں. اس کے بعد ہم اتھارٹی کے اوپر آتے ہیں کہ اتھارٹی کی بنیاد پر فیملی کو کیسے تقسیم کیا جاتا ہے. اس میں سب سے پہلا ہے پیٹریارکل فیملی اور پھر اس کے بعد ہے میٹریارکل فیملی. پیٹریارکل فیملی میں جو ہیڈ ہوتا ہے وہ میل ہوتا ہے، مطلب پاور جو ہے وہ ایلڈسٹ مین کے پاس ہوتا ہے، جو خاندان کا پاور ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور میٹریارکل میں پاور جو ہے وہ مدر کے پاس ہوتا ہے، یا ہم کہتے ہیں کہ ایلڈسٹ وومن کے پاس ہوتا ہے جو فیملی ممبر ہوتی ہے. ٹھیک ہے، ان کے قوانین وہاں پہ چلتے ہیں، ان کے احکامات وہاں پہ چلتے ہیں. ٹھیک ہے، اب ریزیڈنس یعنی رہائش کی بنیاد پر ہم فیملی کو کیسے تقسیم کرتے ہیں. اس میں سب سے پہلا ہے پیٹری لوکل، پھر اس کے بعد ہے
मैट्रीलोकल और फिर इसके बाद है न्यू लोकल। मैट्रीलोकल में ऐसा होता है कि हस्बैंड और वाइफ हस्बैंड के पेरेंट्स के साथ रहते हैं, जबकि मैट्रीलोकल में हस्बैंड और वाइफ वाइफ के पेरेंट्स के साथ रहते हैं। और न्यू लोकल में क्या होता है कि वो अपना एक अलग अलग घर बना के वहां बसने लगते हैं। अब इसके बाद जो है फैमिली को हम तकसीम करते हैं ऑन द बेसिस ऑफ इंसेस्ट्री, ठीक है। इसमें सबसे पहला है पेट्रीलिनियल। इससे मुराद ये है कि जिसमें खानदानी नस्ल, खानदान या कबीले की शनाख्त जो है वो बाप की तरफ से चलती है, इसको हम फिर बोलते हैं पेट्रीलिनियल। और मैट्रीलिनियल जो है वो इसका उलट है। जैसे हम कहते हैं कि ऐसा एक खानदानी निज़ाम जिसमें खानदानी नस्ल, खानदान या कबीले की जो शनाख्त होती है वो माँ की तरफ से चलती है, ठीक है। जैसे हम समझते हैं कि अहमद का ताल्लुक खान खानदान से है, अहमद के वालिद भी खान खानदान से ताल्लुक रखते हैं, जबकि उनकी माँ जो है वो एक अलग तरह खानदान से, ठीक है। तो ये एक एग्जाम्पल है पेट्रीलिनियल फैमिली का, ठीक है। जबकि बाइलिनियल जो है, बाइलिनियल में माँ और बाप दोनों से रिलेशन जो है वो ट्रेस किया जाता है।